أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا قال أولو كنا كارهين. सूरत आराफ आयात नंबर 88। قال الملأ الذين ओए घटाएटो कसानो इस्तकबरू चिनकार करो द हकना मिन कौमी द कौम द शुएब अलैहिस्सलाम ना विला नुखरिजन्नका खामखा उबासुवा मुमतादरा या शुएब ए शुएब वल्लज़ीना वाकसान आमनु ची माने रावड़े दे मां का स्ताफ मरगत्या के मिन कार्यतिना जमंद गलिना औ लतऊदुन्न फी मिल्लतिना या बा दाखिल शित जमंग दिनता काला अवलौ कुन्ना कारिहीन। ओए शुएब अलैहिस्सलाम आया मंग वापस युस्ता सुदिनता अगर चिमंगे बदगणो कद इफ्तरैना अलल्लाहि कज़िबा यकीनन जोगड़ी भई मंग पाला बांधे दरो इन औदना भी मिल्लतिकुम कराच मंगा सासो दिन के ताकीद सा जोगड़ी भई मंगा दरो बा अल्लाह बांधे इन औदना भी मिल्लतिकुम कदाखिल शुमंगा सासो दिन के बादा बज़दागना इज़्न जान अल्लाह मिन आचल्ला मंगा बस्सा तलियो दीना वमा यकून लना नदी वनासिब मंगलरा अन नऊद बिया जो वापस युस्ता सुदिनता अन नऊदा माना चे कबुल कोस्ता सुदिन लरा या चिरा शुस्ता सुदिनता इल्ला अन यशा अल्लाह रब्बुना इल्ला मगर अन यशा अल्लाह आगसोच अल्लाह उगाड़ी रब्बना नु आगज़म गरब दे हाँ का अल्लाह पाक खुशीन जसरा सरकई नुकोलशी ज़का मंग दा अल्लाह बंदिगान यो और दा अल्लाह तकदीर दा तस्लीम यो दा अल्लाह खुखना वसिया रब्बना कुल्ल शैइन इल्मा रागिर कड़े दे रब ज़मंगार योशी दरा फक्फल इलम के वलल्लाहि तवक्कलना खास बाल्ला मंगजान स्पारू रब्बना अब्दा बैनना ए अल्लाह फैसला होगा बमियान ज़मन व बैन कौमिना बमियान ज़कौम ज़मन बिल हक़ यकीनी फैसला व अंत खैरुल फातिहीन और ते अल्लाह मुराद फैसले कौन कुना वक़ाल अल मलअ ओए वठाए दुआ कसानो कबरो जो बरे कड़ो मिन कौमी द कौम द शुएब अलैहिस्सलाम ना वेला इने तवा तुम शुएबा कताज़ो ताबिदारी उकड़ा द शुएब अलैहिस्सलाम इन्नकुम इज़ल लखासिरून यकीनन तासो वखा मखा तावानियान यही कत्ल बमुकू मालूम वला लखतम को फाज़तुम अर्रजबा लराउनी वल्दैल रा यौज़लज़ली फाज़बहू सबा कदई बिदारे बखपलो गोरुनो के जासिमीन नस्कोर प्रात दासी भारत के सबा का जो गोरुनो के पड़ मखे प्रातु नस्कोर अल्लज़ीन कज़्ज़बू शुएबा आकसान की निस्बत दरो हुए कड़े शुएब अलैहिस्सलाम ता तबाशु अलकू का अल्लम यानो बिया लगा चिनु आबाद शिरी बदे करे के परुन अल्लज़ीना आकसान कज़्ज़बू शुएबा चाई तकज़ीब को दो शुएब अलैहिस्सलाम कानू हमल खासिरीन खास कर अगई तावानियान शो फतवल्ला नौम रवान शुएब अलैहिस्सलाम ददैना वकाला और शुएब अलैहिस्सलाम हुए या कौमी ए ज़मा कौमा
लक़द अबलग़तुकुम ताकीद सर मेरा सोता सुता रिसालात रब्बी पैगामात रब वनसहतु लकुम औ खैर में लटोले रिस्तासो फकैफ असा नस्लग़ मुकमज़ो गला कौमिन काफिरीन फाग़ कौम काफिर बांधे सदग़ मुकम्मला कद्द कौम काफिर वमा अरसलना नदिली गले मंगा भी करियतिन फीस किली के मिन नबीयिन दाद बियावना बकज़्ज़बू वमा अरसलना नदिली गले मंगा फी करियतिन फीस किली के मिन नबीयिन दाद बियावना इल्ला अखज़ना अहला नु फकज़्ज़बू आखर को इनकार उकम आइजा इनकार करे इल्ला अखज़ना आला मगर निवली दी ब्यामंगा उसी दुन की दागिकली बिल बासाई बसाफ्तो दमार सरा वज़र्रा औ बसाफ्तो दबे ब्या बदन नसरा निवली मंगा आइलरा बिल बासाई बसाफ्तो दमाल लुग पिराले तंद पिराले वज़र्रा औ बसाफ्तो दबदन ए मरज़न पिराले मरज़न सरा लअल्लहुम दबारदी यज़र्रऊन चिदई अजज़ियों की अल्लाह ता सुम्मा बद्दलना मकाना सय्यअतिल हसना या बदल कुमंगा बजाय द तकलीफुन बांधे अल हसना आराम खुशहाली राहत हत्ता अबो दर्दे चिज़िया चुदई माल की औलाद की वकालो कद मस्स आबाअना ज़र्राओ अवेली उदय ताकि सरारा से दलने प्लारानो जमंगदा अज़र्राओ तकलीफुना वस्सर्राओ खुशहाली फ़ाख़ज़ना अमराउन वलमंदइबा तदन्नासाबा वम ला यशकुरून औ अल्लाह इन कोई दलतई दनी वलो बदे हिकमत बांधे बदमाश खलको वलौ अन्न आलल कुरा आमनू वलौ अन्न आलल कुरा अल्लाह वही कचरवे और सेदुन के दकोलो आमनू ईमान रावड़े नामख के कोल सर मुतालिक दे आजिजी न को लावई लावई का आजिजी करे व न खवा वलौ अन्न आलल कुरा कचरवे और सेदुन को दकोलो आमनू ईमान रावड़े वत्तकौ और जाने बच करे दमनाहिउना लफ़तहना अलैहिम खामखा गुलाबड़े वमन बदरी बादे बरकात मिनस समा बरकतुना दबरना वल अर्द यदखतना वलाकिन कज़्ज़बू लेकिन आए करीवाला और तकज़ीब होगा फ़ाख़ज़ना अमरहुम वल बिमा बागा मालू कानू चिउदय यक्सिबून चबे कोल अब आमिन आलल कुरा आया अमन की वशी अहलुल कुरा अहल दकुल माना मका मकीन चाबेरा अब आमिन अहलुल कुरा आया बच बची दा अल्लाह दा गज़ब ना अहलुल कुरा दा उसीदुन को दकुलो अन यातिया बाजुना ताज राशिद हिदा गज़ब जमंगा बयातन दुश्मी औ वहुम नाइमून औ हिदई उदा अवा आमिना आया बच बशी आया अमन बशी दाकली वाला आया दियोंदा जरा शिदई दावा सुना गज़ब जमंगा ज़हाफ़ो दचाश वहुम यलग़बून औ दई लोगों के मशगूल हुई अब आमिनु मकरल्लाह आया दाखल को बियरिशे अल्लाह ना आया दई बियरिशवी दी तदबीर अल्लाह आया दई बेखौफकी दा अल्लाह दा गज़ब ना फला या अमना नबे यरी कीगी नबे खौफकीगी दा अल्लाह दा गज़ब ना इल्लल कौमुल खासिरून मगर कौम काफिरान अवलम यादि लिल्लज़ीना यरिसूना अल अर्द मिन बादि आलिहा आया न दा खबर का रशवी अवलम यादि लिल्लज़ीना आया दा खबर न दा रशवी
यरिसून الارض من بعد اهلها اولم یاد للذین یرثون الارض آیا ندخ خارشوی دا خبرا آکسانو تا یرثون الارض چوارسا چود ازمکی من بعد آلیا بعد علاقت آل دا غینا اللہ نشاو اللہ ویکمنگا وقتے اصبناهم نمنگ با رسول ودیتا غذابنا بزنوب بسبب دا گناہون ددائی یا اصبناهم ابن سدیلا بسبب دا گناہون ددائی وندو علا قلوبهم اومن بمور لگولو ددائی بزرنو باندے اوم لا يسمعون دائی حق ناوری اوم ندائی لا يسمعون مان لا يقبلون حق ناوری حق نقبلی تلک القرآن دا آل دکلو نقصو علیکا بیانو من پتا باندے اے حبیبا من انبائیا بعض خبر نددئی من انبائیا بیانو من پتا باندے بعض خبر نددئی ولقد پتاکیک سرا جاءتم راغلی دیتا رسلون بیانبران بالبینات مختار دلیلنو فما کانو بسنو دی لیؤمنو چی مانی راوڑے بما با آغا مسئلی دا توحید کذبو چنئی تکذیب کرو من قبلو مخی دا ایماننا من قبلو دینا مخی کذالکا نفذ دا وجنا یتبع اللہ ولا قلوب الکافرین مہر لگئی اللہ بزرنو دا کافرانو باندے وما وجدنا لأکثرهم او نو مندلی منگا زیاد دینا من عادن اے بپورا والی دلوس کی منگا نو مندلی زیاد دینا بسکی بپورا والی دلوس کی ایو وجدنا مندلی منگا دیلارا اکثرهم لفاسقین ایٹ زیاد دینا لوی نافرمان باقی داو پا عمل کے ثم باسنا بیاولے کمنگا من بعد مرستو دینا موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا فوقل معجزاتو الہ فرعون تا و ملئی او دا اغدل تا دا قوم تا فظلمو بیانو انکارو کو فرعون دا وجد انادنا فنظرنا اگرا کیف کان سرگشا عاقبت المفسدین آخری انجام دروان کارو فسادیانو وقال موسیٰ ویلیو موسیٰ علیہ السلام یا فرعونو اے فرعونا انی رسول ذو استاذیم من رب العالمین دتربا درب د مخلوقاتنا حقیقن کلقیم علا بدی خبرا اللہ اقولا چیز بنوایم علی اللہ باللہ الا الحق مگر حق خبرا قد جئتکم تحقیق سراما رات لکڑی دی تاسو دا راغلیم تاسو دا ببینت من ربکم بخار دلیل درب دربستا سنا فارسل ماغی بنی اسرائیل آزاد کا ماسر بنی اسرائیل قالا نو فرعون ہوئی ان کنتا جئتا کچریتا چراوڑی دی بی آیتن سموجدی آت بیانو پیش کا آغیلرا کئیتا چرات لکڑی راوڑی دی سموجزا بی آیتن نو پیش کا آغیلرا ان کنتا کچریتا من صادقین درشتننا فالقا زاونوی غردو لفلا امسا فإزایا نگانا امسا صوبان مبین اجدہا شوخکارا ونزغ یدہو راوی استخفل لاز دترخنا گریوان فإزایا نگانا دالاس بیزاؤ پرکیدن کیو للناظرین کتن کتا قال الملعو اویا غٹائٹو من قوم فرعون دا قوم دا فرعون ان هذا لساحر علیم یقینا دا خامخا جادوگر دے ماہر پوا اخیال یریدو غاڑی دے ایو خرجکم چوبا سی تاسو لرا پجادو سرا من آردکم ستاسو دا ملکنا امازا تامنون نوائی تاسو سمشور را کوئی قالو ندیوی ارجع و اخاہو ارجع مالت اور قدل را تم اور قتل را اور رود دل را وارسل اولیگا فی المدائن بخارنو کی حاشرین شرط را جمع کون کی یا تو گا
चातलो की बिकुल साहिरिन अली बार जादूगर बुआ सरा वजा असारत और आलल जादूगर फिरौन ता कालून दैवी इन लना ला अजरा यकीनन मंगला बदल भई इन कुन्ना नखनुल गालिबीन कचरे मंगा जोरा वर्षु काला फिरौन वी आओ कना व इन्नकुम लमिनल मुकर्रबीन यही बतासो जमात नजदीक रेशोना कालून दैवी ए मूसा इम्मा अन तुल्किया या खुतो गुरजा व इम्मा अन नकुना या बशुमंगा नखनुल मुल्कीन द गुरजा मुकला काला मूसा अलैहि सलाम अदाव फरमाइल अल औ पेश कई अलकू पेश कई दासों और जवे फलम्मा अरकला अलकौ सारू आया आयुन अन्नास फलम्मा अरकला अलकौ चगई और जोल नसहरु ये हम सागारे और जोले रसाय और जोले या पेश कर हुए और जोले सारून जादुयु को आयुन अन्नास बस्तर को दखल को वस्तर अबू हम अवियरुल दाखल को वजाऊ औरत लले कल बेसे हरन आजी फजादुलुई बखबल गुबान वाहिना इला मूसा मंगवाए बड़ा मूसा अलैहि सलाम दा अल के आसा का कि ओवर जवाब बला अमसा फइजा हिया नागहाना हिया दागे अमसा दागे लख्ती तल कापो अप्पल मा या अतिकून आग सजदा इधरों जोड़ो अवे तोड़ राख खुलेता फवकाल हक्को नुख्कार चाद वबतला और रुक्ष बेकार शो मा कानु यामलून आज दैकम आमाल कोल फगुलिबू फस दई कमजोर क्रेशु होनाले का दगाएगी वन कलबू सागिरीन और शुदई शुटोल पर होनियात सागिरीन जलीलात वउल्की सारतु साजिदीन और ओगर ज़ोलेशु जादूगर साजिदीन सिजदा को उनकी कालू चलेगा वे आमन्ना मंगी मान रावड़े ने बिरब्बिल आलमीन पर अब मखलूकात रब्बी मूसा व हारून के रब दे मूसा अलैहि सलाम और हारून अलैहि सलाम काला फिरौन और फिरौन आमनतुम भी तासु ईमान रावड़ बदो قبل أن آذن لكم مكة ما دي इजाजत न तासुता इन हाज़ा लमकर यकीनन दायो तदबीरो दायो जरगा दा मकर तुमो जिजुड़ा करे दतासो फिल मदीना तिरी खार की ले तुखरिजो द पार अर्दी जो बासई मिना दली कलिना आला उसीदुन किरावे फसो पता लमोजर दे जिता सतो फतो लगी लव कत्याना जब अफ्रीकम आइडियाकुम लासुनस्तासो وأرجلكم أو بيساسو من خلاف أدل بدل ثم لأصلبنكم بأبتاسو فانسكم فسولائكم أجمعين طول قالوا جادو كروي اس پروانشنا إنا إلى ربنا يكنا من غفل ربنا منقلبون تنكيو وما تنكم منا أو بدنا غنيت زمنا إلا أن آمنا مگر دا خبرا جمن ایمان راوڑے دے بآیات ربنا پایاتنو درب لما جاءتنا ارکل چرالم تایاتنا ربنا دعا یوکڑا بے اے زمن اللہ افرق علینا راتوئی کی پمنگا صبرن صبر و توفنا مسلمین او اللہ وفات کی منگلرا مسلمانات وقال الملأو ويا وٹائٹو من قوم فرعون دقوم د فرعون بی اتذر موسیٰ آیات فریدی موسیٰ علیہ السلام وقومو او قوم د لیفسد فی الارض چروانیوں کی پزمکا ویا زرکا او پریگدی دے عبادت ستا و آلہتکا او عبادت د آلہو ستا قالا نقوی فرعون سنقتلو ابناءهم زردے چیزا بقتل کم زامن ددائی ونستقی نساءهم او بریک بگدو منگا زنانا ددائی یا بیایا قوبا ددائی دا زنانا و منگا بیا بی منگا و ان فوقهم قائرون او منگا دا پاسر دائی غلب مندل کیو قال موسیٰ اوی موسیٰ علیہ السلام
لقومی اقبل قوم تا استعینوا باللہ مدد اغاڑی بنم دا اللہ مدد اغاڑی دا اللہ نا واصبروا زان کلک کئی بدین دا اللہ استعینوا باللہ اے مدد اغاڑی دا اللہ بنم باندے او زان کلک کئی بدین باندے ان الارض للہ یقیناً دا ملک دا اللہ پر اختیار کے دے یورثا من یشاء میراث کے اللہ ور کئی چالرے چفخشی من عبادی دا پل بندگانونا والعاقبت او آخری انجام بہتر للمتقین دا پارا دا متقیانو دے قالوا اوذینا من قبل ان تأتینا اوہ دائی چاہ بنی اسرائیلو وی ضرر را کلیشو دے منگتا مکی درات لوستانا انت اتینا چتا نارات لنو کڑی منگتا ومن بعد ما جئتنا او پس درات لوستانا منگتا چنوی راغلے تکلیبون او چرال بیا تکلیبون دی قالا موسیٰ علیہ السلام ودوی یقینی دا چرب ستاسو ایو حلق عدوکم علاق بکی دشمن ستاسو ویستخلفکم فی الارض اور آباد بکی تاسو لرا فزمکا رستر دینا فینظرا گوری اللہ کئی بتا عملون چی تاسو بسن آمال کوئی ولقد البتا تاکی اخذنانی ولی امنگا آل فرعونا تابدات فرعون بسنین پکلون دکاتونو ونقسم من السمرات او بنیم گرتی آدمیو او دخلو لعلهم یذکرون دپارر دی چلی نصیحت واخلی فَإِذَا جَاءَتُهُمُ الْحَسَنَةُ نوار کلا چرال دیتا سو خوشحالی فَإِذَا نوار کلا جَاءَتُهُمُ الْحَسَنَةُ چراب لب دیتا سو خوشحالی قالون دی بویلنا حاضی دا زمانگا حق دے وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ او کو عمرہ دیتا سو تکلیف یتویرون اس پیروال بے گانا بھی موسیٰ علیہ السلام نا ومن مغوا بملگل دعوا علا خبردار انما طائرهم غند اللہ پیرتوب ددئی دالک لشوید اللہ سخا لیکن اکثر خلق لا یعلمون پوئی گنا وقالو او یوائدئی مہما تاتنا بما من آیت مہما ہر آغا سوچتا پھرات للکڑی دی منگتا من آیت دسنخنا ایسا موجزینا لتسخرنا بیا دپارر دی چی تمنگ سرا اے دپارر دی چی جادو کرے اکتپا منگا باغی سچ پیشکے داتو دی دپار چی بمنگ جادو کی ہر آغا موجزی سرا چرات لگے دمنگتا یا ہر آغا شے چتے منگ تراڑے ہر آغا شے نداسد بارا لتسخرنا بیا دپارر دی چی جادو کی بدی بمنگا فما نحن لک بمؤمنین نمنگستا فخبر باندی یقین نکو فارسلنا علیہم الطوفان اللہ ویراو لے گا منگا بدائی باندی سیلاب طوفان والجرال او ملخان والقمل او سپگی والزفادیا چندخان والدم اوینی آیات مفصلات دانقید اللہ دا غذابی جدا جدا فاستقبرو دے خلقو زان غٹ گن لیو تکبر کرو وکانو قوما مجرمین او ادایو کو مجرمین اے مجرمات ولمار کلا وکا چواکی بچ بدائی باندے یو غذاب ددغی غذابوننا قالو ندائی بوی یا موسیٰ او موسیٰ ادعو لنا ربکا سوالکم لرا دخل ربنا بما عہد غندکا فسبب دو آغوا دے چلو جکڑ دے دتا سرا یا فسبب دو آغلو چتا اللہ پاک سر کڑ دے لئن کشفت عن الرزا نکچر لرکا زمنگنا غذاب بدواستا باندے اے موسیٰ لنؤمنن لکا نخام خامن بیا ایمان لاڑو پتا ولنرسلن معاک بنی اسرائیل او خام خاپریک دبا من بیاتا سر بنی اسرائیل فلما ارکلا کشفنا چلر کمنگا غنوم الرزا دین غذاب
इला अजलिन तर आगा नेटे हम बालिगो चिदई रसीदुन क्यों अगैता इजा हम यनकुसून नासा बआगै बब्यावा देमा तोले फंतकमना मिनहुम अल्लाह वही बदला वागस्तम गददैना फअगरकनाहुम गरकल मन गदई फिल यम बदरियाफ की बिअन्नहुम बदे सबब कज़्ज़बु बिआयातिना चिदई तकज़ीब को ज़मन आयातुनो वकानु औ उदय गनहाद दे आयातुना गाफिलीन गफलत को उनकी वअौरसनल कौमल लज़ीना औ बाद कमंगा दाको आकसानु दा कानू यस्तज़गफूना चिउआ गई कमजोरी गणल शवी मशारिकल अर्दे और मशरिक तरफ दज़मका व मगारिबहा और मगारिब तरफ दज़मका अल्लती बारकना पिया आज़मके जे बरकात ले गले मंगब आगे की व तम्मत कलिमत रब्बिकल हुस्ना और पूरा शवा वादद रफ्ता फरिश्तिया अल हुस्ना मन खिस्ता अला बनी इसराइल आप बनी इसराइल बांधे बिमा सबरों पर सवाब दागे चिदई सबर करो वदम्मरना मा कान यसनो फिरौनो तबाकल मंगा आवाज़ जो कुड़ो फिरौन व कौम औ कौम दाओ व मा कानू यारिशून औ तबाम कल आगा बागुना चिदई बागे बाने सफरुना वड़ोलियो सफरुना औ आगा बागुना चिदई बागे बाने सफरुना वड़ोलियो अल्लाह ही तबाम कल वाखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।